बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मेरा नाम अहमद अकील है, आप देख रहे हैं प्रॉपर्टी विजन टीवी। 2 दिन इस्लामाबाद में बहुत बारिश रही, बड़ा ठंडा मौसम रहा। आज फिर धूप जो है वो निकली है। मौजू हमारा ये है कि हमारी जो गुर्बत है, पाकिस्तान गरीब मुल्क है या अमीर है, या जो हमारी गुर्बत है वो हमारी खुद की पैदा करता है, या वाकई गुर्बत है, या वाकई रोज़गार नहीं है, या वाकई हम कमा नहीं सकते, या वाकई मौके नहीं है, या वाकई जो है वो जॉब्स नहीं है। ये सारा इस पे बात करते हैं। पाकिस्तान बुनियादी तौर पे एक अमीर मुल्क है। हमारा मसला मैनेजमेंट का है, हमारा मसला लीडरशिप का है, हमारा मसला वो है कि जो जहालत है वो हमारा मसला है। अदरवाइज हमारे पास रिसोर्सेज की कमी नहीं है। हमारे पास मादनियात खरब डॉलर की ज़ेरे ज़मीन है। बलूचिस्तान मादनियात से माला मार है। पाकिस्तान के और बहुत सारे जो जगह हैं वहाँ पे ऑयल है, पेट्रोल है, वहाँ पे गैस है। फिर हमारे लोग बहुत ज़हीन हैं, बहुत ब्रिलियंट लोग हैं हमारे। हमारा मसला है कि हमारा एक पैथेटिक कल्चर है जो कि हमने अब बनाया हुआ है कि हम एक गरीब मुल्क हैं। यानी हमारे यहाँ रोज़गार नहीं है, हमारे यहाँ जॉब्स नहीं है, हमारे यहाँ पैसे की परवानी नहीं है। हम वो टैंकियों में डल के लोग जो है ना, पैसे दे के एजेंट्स को जान की बाजी लगा के यकबस्ता पानियों में से गुजर के तो वो जाके अमेरिका वो गोरे के लिए काम करना समझते हैं कि वहाँ ज़्यादा पैसा है और यहाँ नहीं है। यहाँ वो जिस जगह से जाते हैं वहाँ कैटल फार्म से वो कितना साल का पैसा कमा सकते हैं, वहाँ वो एग्रीकल्चर, आज की जो जदीद एग्रीकल्चर है उससे वो कितना पैसा कमा सकते हैं, और बाकी शोबों में वो कितना पैसा कमा सकते हैं वो नहीं जानते। और वो वहाँ जाते हैं और वहाँ जाके वो एक परदेश को कबूल कर लेते हैं फॉर लॉन्गर पीरियड। तो यहाँ जो पीछे रहने वाले लोग होते हैं वो उनके पैसे पे फिर वो अपनी ज़िंदगी गुजारना शुरू कर देते हैं और वो गरीब ही रह जाते हैं। अब ये सवाल पैदा होता है कि ये पाकिस्तान, इसका मतलब है पाकिस्तान अमीर मुल्क है, लोगों की सोच गरीब है। सोच गरीब इस तरह से है कि हम वो कौम है, तालीम जो होती है ना, जो नॉलेज इकॉनमी है आज दुनिया के अंदर, इल्म जो है वो इलान मस्क दुनिया का अमीर तरीन आदमी बन गया, किताबें पढ़ के बन गया। कोई उसके पास ख़ानदानी पैसा नहीं था, कोई उसके पास ख़ानदानी जायदाद नहीं थी, कोई उसके पास ऑयल की आमदनी नहीं थी, यानी कोई कुछ नहीं था उसके पास। सिर्फ उसने किताबें पढ़ के उसने कहा कि इलेक्ट्रिक कार बनाओ। गोरे अभी तक जो है वो ऑयल और गैस से पैसा कमा रहे हैं। उसने कहा कि ये ख़त्म होने वाला है और एक वक्त आएगा कि ये जो वसाइल हैं ये कम पड़ जाएंगे दुनिया की जिस तरह से आबादी बढ़ रही है। तो हमारे जो पाकिस्तान में ना, गरीब मुल्क नहीं है पाकिस्तान। अब आ जाए आप सरकारी सतह के ऊपर सियासतदान जो वसाइल ज़ाया करते हैं, यानी मैं नहीं कहता कि उन्होंने हराम का सारों ने कमाया हुआ है। जो 400-500 हज़ार बंदा है जो नेशनल असम्बली और सूबाई असम्बली, मैं नहीं कहता कि हराम की कमाई है सबकी, लेकिन इतना नज़र आता है कि अल्लाह ने उनको बहुत नवाजा हुआ है। लेकिन उसके बावजूद भी सरकारी पेट्रोल इस्तेमाल करते हैं। मुल्क का देखो बेड़ा गर्क है। अब इनके पास अल्लाह ने सब कुछ दिया हुआ है, कौम गरीब है, मुल्क गरीब बनाया हुआ है। खुद ये पेट्रोल भी लेंगे, खुद ये मरात भी लेंगे, तनख्वाहें भी लेंगे, और उसके अंदर जो ठेके कॉन्ट्रैक्ट हैं उनमें से पैसे बनाएंगे। अब आप फौजियों की बात कर लीजिए। वो जो प्रॉपर्टी डीलर कहा था अयाज अमीर ने, वो इसलिए कहा था कि जर्नैल बनता है जब तो 2 कमर्शियल प्लाट, 2 रेजिडेंशियल प्लाट, भाई 2 अगर कमर्शियल प्लाट और रेजिडेंशियल प्लाट होंगे तो वो तो प्रॉपर्टी डीलर ही होगा। इनफैक्ट जिसके पास 4-5 अपने प्लाट होते हैं वो प्रॉपर्टी डीलर बन जाता है। मतलब एक फोकस वो हो जाता है। अब देखो कितने मरात उनको मिल रही हैं। ब्यूरोक्रेसी को देखो कैसी मरात हैं। तो मुल्क गरीब नहीं है, मिसमैनेजमेंट है। एक तबका, ये ज़ियाउल हक के दौर में फौजियों के मरात बढ़ना शुरू हुए थे, उससे पहले बहुत कम थे। एक तबका इस मुल्क के अंदर वसाइल पे काबिज है, और बाकी फिर अगर फौज की बात करें तो मेजर से ऑनवर्ड ये सारे प्लाट और मिलना शुरू होते हैं। उससे पहले जो लोग जाने देते रहते हैं, कोई लांस नाइक है, कोई सिपाही है,
کوئی بیچارہ کیپٹن ہے, ان کو کچھ بھی نہیں ملتا, اور ساری شہادتیں بھی انہی کی ہوتی ہیں. آپ دیکھ لیں, میں نہیں کہتا کہ جنرل جا کے لڑنا شروع ہو جائے, لیکن عرض کرنے کا مطلب یہ ہے کہ بھائی ان کے یہاں بھی کوئی وسائل بھیجے کہ عام آدمی کو کچھ ملے, تاکہ وہ جو عام فوجی ہے وہ بھی پتہ لگے کہ یار وہ بھی ایک انسان ہے. ٹھیک ہے کہ وہ کوئی اس کو عہدہ نہیں ہے, تو یہ ہماری مس مینجمنٹ آف ریسورسز ہے ہمارے ملک کے اندر, اور یہ جو اس لیے ہم غریب ہیں. اور اصل میں مسئلہ کیا ہے, سب سے بڑی جو تباہی ہے, میں اب فائنلی اس کی طرف آتا ہوں. جو غریب آدمی ہے نا, وہ یہ سمجھ بیٹھا ہے کہ بھائی وسائل اس کی نہ ہی اختیار میں ہے, نہ ہی اس کو ملنے ہیں, نہ ہی مل سکتے ہیں. اور ہم اپنے چینل پراپرٹی ویژن ٹی وی پہ آپ کو یہی بتاتے ہیں. آپ ہماری پریویس بہت ساری ویڈیو دیکھیں گے جس کے اندر ہم نے آپ کو بتایا ہے کہ آپ وسائل کس طرح سے حاصل کر سکتے ہیں, کامیاب کس طرح سے ہو سکتے ہیں, ایک سکسیزفل انسان آپ کیسے بن سکتے ہیں. اور اگر بھلے آپ ایجوکیٹڈ نہیں ہیں, آپ کا نوکری عہدہ کچھ نہیں ہے, مراد آپ کے پاس کچھ نہیں ہے, ڈزنٹ میٹر. آپ کو اللہ نے جو انسان کو اللہ نے دیا ہے نا, جو شعور, جو ذہن, جو انرجی, جو طاقت, جو یہ سارے وائٹل آرگنز, یہ سارے جو چیزیں ہیں, یہ اللہ نے ہمیں جو دیا ہے وہ تحفہ دیا ہے ایکویلٹی کے بنیاد پہ, امیر کو بھی غریب کو بھی. ہمارا بچہ اور ایک کھڑے پتی کا بچہ جو ہے وہ ایک طرح کا جو ہے وہ ایک سمجھ لیجیے ہر حوالے سے ایک ہی ہوتا ہے. لیکن یہ جو کیونکہ وہ غریب گھر میں پیدا ہو جاتا ہے تو وہ سمجھتا ہے شاید وسائل اس کے نہ ہی اختیار میں ہے, نہ ہی وہ اس کے ڈیزرو کرتا ہے. ایسی بات نہیں ہے. اگر وہ غریب کا بچہ بھی کوشش کرے گا تو وہ بہت امیر ہو سکتا ہے, جتنا مرضی وسائل کما سکتا ہے. تو نہ پاکستان میں غربت ہے, نہ ہی یہاں پہ نوکریوں کی کمی ہے. لیکن نوکری جس کو ہم سمجھتے ہیں, دنیا بھر میں وہ کانسیپٹ بدل گیا ہے. آج آپ کا اپنا کاروبار کرنے کی اپرچونٹی ہے, آپ کو اپنا, اور وہ چھوٹا سا ہوگا. یہ ہمارے ہاں بڑا مسئلہ ہے. ہماری جو یوتھ ہے نا, ہمارے جو کہ وہ نئی پود ہے نا, وہ کہتی ہے میں چھوٹا کام کروں, میری حیثیت تو بڑی ہے. انہیں نہیں اندازہ کہ وہ آپ کے باپ کی حیثیت ہے. آپ کی حیثیت تو ابھی شروع ہی نہیں ہوئی ہے, ابھی آپ کو کوئی جانتا ہی نہیں ہے. اگر آپ ابھی سارا وہ بنیادی کام کر لیں گے نا, تو جب آپ کی حیثیت بن جائے گی تو پھر آپ کو فخر ہوگا کہ یار یہ جو کچھ بھی ہے اللہ کے بعد میری اپنی ذاتی محنت کی بلبوتے پہ ہے. تو یہ جو ایک کانفیڈنس ہے, یا یہ جو ایک فیلنگ آنا ہے کہ ٹھیک ہے اللہ کا کرم ہے, میرے والدین کی دعائیں ہیں, لیکن میں نے اس کے لیے دن رات ایک کیا ہے. تو یہ جو فیلنگ ہے یہ بہت کمال فیلنگ ہے. جتنے بڑے گریٹس ہیں ان کی فیلنگ ہے, یہ وہ لوگ ہیں. تو نہ ملک غریب ہے, نہ یہاں وسائل کی کمی ہے. صرف مسئلہ یہ ہے کہ ہم اپنے آپ کو کس طرح استعمال کرتے ہیں, کتنا کام کرتے ہیں, کس طرح وقت یوٹیلائز کرتے ہیں, فائنینشیل آئی کیو رکھتے ہیں کہ نہیں رکھتے, پیسہ کیسے کمانا ہے, نئی نئی چیزیں سیکھتے رہتے ہیں کہ نہیں سیکھتے رہتے. آج جو سیکھے گا, جو پڑھے گا, جو یہ تعلیم پڑھے گا, وہ جو ڈگری والی تعلیم نہیں, یہ تعلیم کہ کیا چیز کام کرتی ہے, کیا نہیں کام کرتی. جو کام کرتی ہے اس کو ہم نے فردر اپلائی کر کے اپ گریڈ کر دینا ہے, اور ہم نے اس سے بہت فائدہ اٹھا لینا ہے. تو پاکستان ترقی یافتہ ملک ہے. ہاں, یہاں غربت کوئی نہیں ہے. غربت انسانوں نے اپنے اوپر طاری کی ہوئی ہے. جب آپ خود ہی اپنے اوپر غربت طاری کر رکھیں گے تو آپ کیسے امیر ہوں گے؟ آپ کو پہلے امیر ہونا چاہیے, دکھنا چاہیے اپنے باڈی لینگویج سے, اپنے کلودنگ سے, اپنی بات چیت سے, اپنے اعتماد سے, اپنی مصروفیت سے, اپنی ایکٹیویٹیز کی وجہ سے, اپنی ان پٹس اور بیج بونے کے وجہ سے. آج جولائی میں ہے نا ہم, آج اگر ہم بیج بوئیں گے نا تو دسمبر جنوری تک یہ جو پھول کھلیں گے وہ کمال ہوں گے. یا پودے ہوں گے, پودے اگر بوئیں گے نا تو یہ 2-3 مہینوں کے اندر وہ اپنا جڑ پکڑ لیں گے, اور وہ پھر وہ ایک بہترین تناور درخت بن جائیں گے. یہ جو آپ دائیں بائیں دیکھ رہے ہیں, اس کے لیے پہلے بیج بویا گیا ہے. ہم اپنی زندگی میں کیا بیج بو رہے ہیں, تو پھر اتنی عمارت ہماری ہے. پراپرٹی ویژن ٹی وی دیکھنے کا بہت بہت شکریہ.